कानून फितरत है कि कायनात में बातिल सर उठाता है तो इसे कुचलने के लिए हक की ताकत सामने आती है। चनाचा जब नमरूद ने खुदाई का दावा किया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। इसी तरह जब फ़िरौन खुदा बन बैठा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी हुई। आज हम इस अजीम हस्ती के बारे में तज़किरा करेंगे जिनकी शाह में अगर हम लिखने बैठे तो हम पूरी दुनिया के पानी की स्याही बना डालें और पूरी ज़मीन के दरख्त काट कर कलम बना डालें, फिर भी इनकी शान बयान नहीं कर सकते। मखलूक खुदा पर खालिक लम यज़िल की इतनी करम नवाजियाँ, इनामात और एहसानात हैं कि अगर जिन्न इंसान मिलकर क़यामत की सुबह तक भी इनका शुमार करना चाहे तो नहीं कर सकते। महज करम नवाजियाँ ही नहीं बल्कि इनकी इंतहा देखिए कि कोई नेमत देकर एहसान जताया भी नहीं, अपनों पर भी नेमतों की बारिश, गैरों को भी महरूम नहीं किया। लेकिन एक ऐसी नेमत जब वो अता की तो खबरदार किया और फरमाया, हमने ईमान वालों पर एहसान किया कि इनके अंदर इन्हीं में से एक रसूल को भेजा। फिर इस नेमत को इस तरह मुज़य्यन किया कि जहान की सारी नेमतें इसके वजूद में गुम कर दी। एबीके लर्निंग स्पोर्ट के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल न सिर्फ अरब बल्कि सारी दुनिया पर कुफ्र, शिर्क और जहालत और गुमराही की तारीकी छटी हुई थी। इंसानी शराफत और अज़मत पर गहन लगा हुआ था। आदाब मुआशरत और अखलाक व किरदार का नाम तक न था। गुलामों, नादारों और कमज़ोरों को कोई सहारा न था। इससे बढ़कर और जुल्म क्या होगा कि इंसान अपनी ही नौज़ेदा बेटी को जिंदा दरगो कर देता और इसकी पेशानी पर शर्म और नदामत का पसीना तक न आता। बस फिर रहमत इलाही जोश में आई और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत आलम बनकर तशरीफ लाए। चनाचा कानून फितरत मुतहर्रिक हुआ और अरब में एक ऐसे बच्चे ने जन्म लिया जिसने बड़े होकर दुनिया में हक का बोल बाला करना था और तमाम कायनात को इल्म के नूर से रोशन करना था। ये रबीउल नूर शरीफ का महीना था। सुबह सादक की सुहानी घड़ी थी। रात का भयानक अंधेरा छट रहा था। ऐसे में एक अजीम हस्ती ने जन्म लिया जिसके मन मोहने मुखड़े ने न सिर्फ अपनी गमज़दा माँ को अब्दी खुशियों से मसरूर किया बल्कि हर दुख का मारा हुआ मुस्कुराने लगा। चनाचा हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, जब मैं माँ बनने वाली हुई तो मेरे पास एक शख्स आया, यानी एक फरिश्ता इंसानी शक्ल में आया। उस वक़्त मैं जागने और सोने की दरमियानी हालत में थी। आम तौर पर इस हालत को गनूदगी कहा जाता है। इसने मुझसे कहा, क्या तुम्हें मालूम है तुम इस उम्मत की सरदार और नबी की माँ बनने वाली हो। इसके बाद वो फिर उस वक़्त आया जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होने वाले थे। इस मर्तबा इसने कहा, जब तुम्हारे यहाँ पैदाइश हो तो कहना, मैं इस बच्चे के लिए अल्लाह की पनाह चाहती हूँ हर हसद करने वाले के शर और बुराई से। फिर तुम इस बच्चे का नाम मोहम्मद रखना क्योंकि इनका नाम तौरात में अहमद है और ज़मीन और आसमान वाले इनकी तारीफ करते हैं, जबकि कुरान में इनका नाम मोहम्मद है और कुरान इनकी किताब है। नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के चेहरे में जो नूर चमकता था, शादी के बाद वो हज़रत आमना के चेहरे में आ गया था। इमाम ज़ुहरी फरमाते हैं कि हाकिम ने ये रिवायत बयान की है और सही करार दिया है कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, हमें अपने बारे में कुछ बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं अपने बाप इब्राहीम की दुआ हूँ, अपने भाई ईसा की बिशारत हूँ और खुशखबरी हूँ। जब मैं अपनी वालदा के शक्ल में आया तो उन्होंने देखा गोया इनसे एक नूर जाहिर हुआ जिससे मुल्क शाम में बसरा के महल्लात रोशन हो गए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो आखिरी पैगंबर हैं जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशखबरी सुनाई। इस बिशारत का जिक्र कुरान पाक में भी है। सूरह सफ में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इस तरह वो वक़्त भी काबिल जिक्र है जब ईसा इब्ने मरियम ने फरमाया कि ऐ बनी इसराइल, मैं तुम्हारे पास अल्लाह का भेजा हुआ आया हूँ, तो मुझसे पहले जो तौरात आ चुकी है मैं इसकी तस्दीक करने वाला हूँ और मेरे बाद एक रसूल आने वाला है, इनका नाम मुबारक अहमद होगा, मैं इनकी बिशारत देने वाला हूँ। अजीज़ान दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत किस दिन हुई, इस बात पर सबका इत्तफाक है कि वो पीर का दिन था। आप सुबह फजर तुलू होने के वक़्त दुनिया में तशरीफ़ लाए। तारीख़ पैदाइश के सिलसिले में बहुत से कौल हैं। एक रिवायत के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए, एक रिवायत 8 रबीउल अव्वल की है, एक रिवायत 2 रबीउल अव्वल की है। इस सिलसिले में और भी बहुत सी रिवायात हैं। ज़्यादातर मुअर्रिखीन का ख्याल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। तकवीम तरीका के हिसाब से जब तारीख निकाली गई तो 9 रबीउल अव्वल निकली। मतलब ये कि इस बारे में बिल्कुल सही बात किसी को मालूम नहीं। इस पर सबका इत्तफाक है कि महीना रबीउल अव्वल का था और दिन पीर था। ये भी कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
پیر کے دن ہی نبوت ملی، پیر کے روز ہی آپ نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی اور پیر کے دن ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام الفیل میں پیدا ہوئے، یعنی ہاتھیوں والے سال میں۔ اس سال کو ہاتھیوں والا سال اس لیے کہا جاتا ہے کہ ابراہ نے ہاتھیوں کے ساتھ مکہ مکرمہ پر چڑھائی کر دی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش اس واقعے کے کچھ ہی دن بعد ہوئی تھی۔ ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انصاف اور ایمانداری کی بات کی جائے تو عرب کے لوگ آپ کو صادق و امین کہہ کر پکارتے تھے۔ آپ ہمیشہ غریبوں اور ضرورت مندوں کی حاجت روائی کرتے، خود بھوکے رہ کر اپنی امت کے افراد کی بھوک مٹاتے تھے۔ عفو درگزر آپ کی امتیازی صفت تھی۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ کے جانی دشمن عاجزی سے آپ کے سامنے سر جھکائے کھڑے تھے۔ آپ ان سے بدلہ لے سکتے تھے، مگر آپ نے فرمایا جاؤ آج تم سب آزاد ہو۔ الغرض آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام زندگی شاہد ہے کہ آپ نے اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہ لیا۔ آپ اپنے اعمال میں نہایت منصف تھے اور ہمیشہ انصاف کرتے تھے۔ ایک مرتبہ قبیلہ بنو مخزوم کی ایک خاتون نے چوری کی تو سفارش کے باوجود آپ نے اس کی سزا معاف نہ کی اور فرمایا خدا کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ اگر اب بات کی جائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازدواجی زندگی کی تو آپ نے 11 یا 14 شادیاں کی۔ آپ کی پہلی بیوی کا نام حضرت خدیجہ تھا۔ حضرت خدیجہ ایک مالدار خاتون تھی جن کی تجارت دور دور کے علاقوں تک پھیلی ہوئی تھی۔ آپ بھی اس دور میں تاجروں کے ساتھ تجارت کرتے تھے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ کے مال بھی تجارت کے لیے لے گئے اور کافی زیادہ نفع کے ساتھ واپس آئے۔ حضرت خدیجہ آپ کی ایمانداری اور دیانتداری سے بہت متاثر ہوئیں۔ انہوں نے آپ کو نکاح کا پیغام بھجوایا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول کیا۔ جب آپ کی شادی حضرت خدیجہ سے ہوئی تو آپ کی عمر 25 سال اور حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال تھی۔ آپ کی 4 صاحبزادیاں تھیں جن میں سب سے چھوٹی حضرت فاطمہ ہیں جو جنت میں عورتوں کی سردار ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے۔ حضرت حسن اور حضرت حسین حضرت فاطمہ کے لاڈلے بیٹے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لخت جگر اور جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ آپ پر جب وحی نازل ہوئی تو آپ کی عمر تب 40 سال تھی۔ آپ خاتم النبیین ہیں۔ آپ کے بعد اس دنیا میں کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ عزیزان دوستو، دنیا میں انسان پر 2 قسم کے احوال آتے ہیں، کبھی خوش ہوتا ہے تو کبھی غم میں ہوتا ہے۔ اپنی خوشی کے وقت تو ہر کوئی احسان کرتا ہے لیکن غم میں کوئی احسان نہیں کرتا۔ لیکن دیکھیے اس محسن اعظم نے دونوں حالتوں میں انسانیت کو یاد رکھا کہ جب آسمانوں پر تشریف لے گئے تو آپ کے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کا مقام اور کیا ہوگا۔ وہاں پر بھی اپنی امت کو نہ بھولے۔ قیامت تک آنے والا ہر انسان سر سے لے کر پاؤں تک اس محسن کے احسان میں ڈوبا ہوا ہے اور دوسرا موقع غمی کا ہے، اور قیامت سے بڑھ کر کون سا دن غمی کا ہے۔ کائنات کا یہ عظیم محسن وہاں پر بھی یا رب امتی کی صدا لگا کر انسانیت پر بڑا احسان برستا نظر آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں ایک بار حج ادا فرمایا اور آخری خطبہ بھی 10 ذی الحجہ کو دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مثال 63 سال کی عمر میں ہوا۔ آپ کا روزہ مبارک مدینہ منورہ میں ہے۔ دوستو، خلاصہ کلام یہ ہے کہ آج انسان ظاہری ترقی کے جس عظیم مقام پر کھڑا ہے، اس ترقی میں بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا اثر نمایاں ہے۔ کل تک انسان چاند، سورج اور ستاروں کی پوجا کرتا تھا، آج کا انسان ان سے خدمت لے رہا ہے۔ یہ شعور آگاہی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی عطا کرتا ہے جو بلا واسطہ طور پر یا بلا واسطہ طور پر دور جدید کے انسانوں کو ملی ہے۔ ہم پر لازم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے حد محبت کریں اور ان کی تعلیمات کو اپنی زندگی کے عملی گوشوں میں جگہ دیں تاکہ دارین کی کامیابی ہمارا مقدر بنے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اپنے دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔